Assalamu alaikum Amelia. Walaikum assalam. And let's start with dua. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. हमने ये दो पोर्शंस पढ़ लिए थे. अल्लाहु नूरु समावाति वल अर्द, अल्लाह नूर है ज़मीन और आसमानों का, ठीक है. और उसके नूर की मिसाल, मसलु नूरिही, उसके नूर की मिसाल, कमिश्कातिन फीहा मिस्बाह, एक ऐसी ताक किसी है जिसमें एक दिया रखा हो, एक कैंडल या एक लाइट रखी हो, ठीक है. और हमने एक छोटा सा डायग्राम बनाया था कि ये है मिश्का एक छोटा सा निश होता है जो दीवार पे पहले ज़माने में बनाया जाता था. जब भी कोई कैंडल या कोई दिया इसमें रखते थे तो ये पूरा एरिया ग्लो करता था और इस ग्लो की वजह से पूरा कमरा फिर रोशन हो जाता था, ठीक है ना. तो आज हम मज़ीद पढ़ेंगे कि इस मिसबाह, ये जो ये कैंडल है, इसके बारे में और आगे मज़ीद अल्लाह क्या कह रहे हैं. यहाँ पे आप देखो, नोट करो, मिसबाहुन, और यहाँ पे है अल मिसबाह. क्या फ़र्क है दोनों में? एक है मिसबाहुन और एक है अल मिसबाहु. Al is the. Yes, the misbah. Al doesn't like a tanween. Al doesn't like tanween. शाबाश. और मतलब दोनों का एक ही है, लेकिन इसमें ये है कि ये प्रॉपर नाउन है और ये कॉमन, सॉरी, ये कॉमन है और ये प्रॉपर है ना. अल जो है वो किसी भी नाउन को प्रॉपर कर देता है. तो दिस इज़ अ कॉमन नाउन कि कोई भी एक दिया, लेकिन वो दिया अल मिसबा, दैट दिया, दैट लाइट, वो कहाँ पे है? फी जुजाजा. फी इज इन, यानी कि में, जुजाजा. अब जुजाजा क्या है? जुजाजा से वर्ड से क्या पता चल रहा है आपको? एक तो जुजाजा तिन जर है ना, दो जेर जो है, दो जेर, जब भी दो जेर किसी वर्ड के आखिर में आता है तो वो उसका वो वर्ड जर हो जाता है. और वो जर किस लिए है? इस फी की वजह से, ठीक है. फी इज़ वन ऑफ द हरफे जर, ठीक है, जार कहते हैं इसको. तो ये जार और मजरूर है कि इन जुजाजा, दैट मिसबा इज़ इन जुजाजा. लेट्स सी व्हाट इज़ जुजाजा. जुजाजा होता है, आपने कभी देखा है लैंटर्न को? व्हाट इट हैज़ स्पेशल इन इट? It has a light in it. लाइट होता है. लाइट के बाहर आपको देखा है कभी आपने? उसके बाहर क्या होता है लाइट के बाहर? Glass. यस, ग्लास कवरिंग. Yeah. हैव यू सीन? तो ये जो अल्लाह ताला यहाँ पे डिस्क्राइब कर रहे हैं ना उस मिसबाह को, तो अब अल्लाह ताला ने एक और चीज़ ऐड की है कि अल मिसबाहु फी जुजाजा, कि वो लाइट ऐसे ही नहीं ओपन पड़ी हुई, बल्कि वो लाइट एक जुजाजा के अंदर पड़ी हुई है. कैन यू गिव मी अ येलो मार्कर प्लीज़? यू कैन इमेजिन कि एक ये ग्लास कवरिंग है इसके बाहर. ऑरेंज दे दो मुझे, ऑरेंज कलर, ठीक है. तो ये एक ग्लास कवरिंग है जो बहुत शाइनी है. अभी फ़िलहाल शाइनी का मैं बता नहीं रही, लेकिन ये कि ग्लास कवरिंग के अंदर, इस ग्लास कवरिंग से क्या होता है? It protects the light. यस, इट प्रोटेक्ट्स द लाइट. और अगर ये शाइनिंग हो और क्लियर हो, यानी कि बिल्कुल इसके ऊपर कोई कोई डस्ट ना हो या कोई सूट जमा ना हो जाए, तो वो क्या होता है कि वो ये जो लाइट होती है अंदर की और ब्राइट होके इट मेक्स इट मोर ब्राइटर. और आप सोचो अगर ये थोड़ा सा गंदा हो जाए ये शीशा, तो क्या होता है? हाँ, लाइट डिम हो जाती है, ठीक है. तो अल्लाह ताला ने यहाँ पे स्पेशल कहा है कि ये जो मिसबाह है, अल मिसबाहु फी जुजाजा, अल्लाह ने वो जो लाइट की मिसाल अब दे रहे थे ना, एक एग्जांपल दे रहे थे कि उसके नूर की एग्जांपल एक मिशकाह की सी है जिसमें एक दिया रखा है और वो दिया एक ग्लास कवरिंग के अंदर है. द मिसबाह इज़ इन जुजाजा. المصباح في زجاجة. बोलो. المصباح في زجاجة. المصباح في زجاجة.
المصباح في زجاجة. زجاجة زجاجة. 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 لیکن تا مربوطہ ہے. تا مربوطہ جب بھی کسی اینڈ پہ آئے یا میں نے وہاں پہ سٹاپ کرنا ہو تو میں زجاجتی نہیں کہوں گی یا زجاجتن نہیں کہوں گی, میں کہوں گی زجاجہ. میں تا مربوطہ کو ہاں میں بدل دوں گی, ہے نا, یہ تو آپ کو پتہ ہے. تو المصباح فی زجاجہ, المصباح في زجاجة. یہ ہا کو کلیئر کرنا ہے, اس کو ہو نہیں کہنا. المصباح فی زجاجہ. المصباح في زجاجة. مصباح مصباح فی زجاجہ. في زجاجة. تو اب تھوڑی سی آپ کو سمجھ آ رہی ہے کہ اللہ اس آیت میں کیا بتا رہے ہیں, کہ اس کے نور کی مثال ایک دیے کی سی ہے جو کہ کہاں پہ رکھا ہے, ایک طاق میں, اور اس مصباح یعنی اس دیے, وہ دیا کہاں ہے, اس ایک گلاس کورنگ کے اندر ہے. فی زجاجہ, في زجاجة. یہاں پہ بھی ایک سٹاپنگ سائن بنا ہوا ہے, دیٹ مینس کہ ہم یہاں پہ رک سکتے ہیں. تو اللہ نور السماوات والارض. الله نور السماوات والأرض. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح. مثل نوره كمشكاة فيها. یہاں پہ كمشكاة فيها مصباح. كمشكاة فيها مصباح. المصباح في زجاجة. المصباح في زجاجة. المصباح في زجاجة. المصباح في زجاجة. شاباش. اب آپ کو پتہ چل گئے, ہم نے 3 چیزیں پڑھی, کمشکاتن, مشکاتن, مصباح اور زجاجہ. ٹھیک ہے, تو نیکسٹ ہم پڑھیں گے. Is this ayat talking about explaining Allah's nur? یس, اور ابھی کنٹینیوسلی ہم اسی کے بارے میں پڑھیں گے. ٹھیک ہے, تو ابھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں, آپ کو ایک چھوٹا سا آئیڈیا ہو گیا ہوگا کہ جیسے یہ ایک نش ہے, نش کے اندر ایک دیا رکھا ہے, اور دیا کس سے ساتھ کور ہوا ہے, ایک گلاس کورنگ کے ساتھ. اور آپ کو پتہ ہے کہ اس کا کیا سگنیفیکنس ہے, کہ ہم جب ایک دیا کمرے میں ایسے رکھا ہو تو وہ ایسی اتنی لائٹ نہیں ہوتی جتنا ایک طاق میں رکھ دینے سے لائٹ ہو جاتی ہے. اور اس پہ بھی اگر ہم ایک گلاس کورنگ, برائٹر گلاس کورنگ رکھ لیں تو اور برائٹ کلر ہو جاتا ہے نا. اور وہ گلاس کورنگ از ویری مچ امپورٹنٹ. یہ سب چیزیں انشاءاللہ ہم اور ایکسپلین کروں گی کہ ان سب کا کیا کیا مطلب ہے, پھر آپ کو اور اچھے سے سمجھ آ جائے گا. ٹھیک ہے نا, تو ابھی فی الحال آپ نے یہاں تک اچھے سے یاد کرنا ہے. المصباح فی زجاجہ. المصباح في زجاجة. شاباش, جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.